अस्सलामु अलैकुम। जो सदर ने फड्डा डाला हुआ है ना आरिफ अलवी ने, जाते जाते भी आज बिलावल ने भी कह दिया कि उसके ऊपर 2 केस ज़रूर बनेंगे, असम्बली तोड़ने का और ये इजलास ना बुलाने का। उस हवाले से सारे लोग परेशान हैं और क्या करना है। और फितने की भी फिर जेल से उन्होंने सहाफ़ियों से बात की है और अडियाला जेल में सारी मुलाकातें हुई हैं। लेकिन इस वक्त बहुत ज़रूरी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं हमारे साबिक फनान मिनिस्टर और सेनेटर जो हैं, वो क्या नाम है उनका, इसहाक डार साहब। तो उस हवाले से आपको हम दिखाते हैं कि वो क्या कह रहे हैं। बड़ी ज़रूरी है, बड़ी ज़रूरी है। ये सुने, ये सुने। प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान को इलेक्ट करेंगे, हम इकट्ठे मिलकर 21 दिन के बाद सदर मुल्क एक बार फिर आइन शिकनी करना चाह रहे हैं। इलेक्ट करेंगे। मैं नेशनल असेंबली की बात कर रहा हूँ। तो वो हमारी अंडरस्टैंडिंग और हमारा मुआहदा या जो भी उसको आप नाम देना चाहें, वो हमारा कैटेगोरिक हो चुका है। अब बलूचिस्तान के हवाले से भी ये दोनों पार्टीज के हमारे साथी मौजूद हैं। तो अभी हमारी मीटिंग खत्म हुई है। कल जो पोस्ट टेकिंग के बाद वहाँ के जो चीफ मिनिस्टरशिप, स्पीकरशिप और डेप्टी स्पीकरशिप, ये हम दोनों पार्टीज मिलके और जो हमारे अलाइज इनके कोई जो होंगे साथ, यानी ये स्पीकर के उम्मीदवार हैं जी, एजाज सादिक साहब, हम शामिल करेंगे। ये नहीं कि हम कोई एक्सक्लूड करेंगे और सिर्फ पीपल्स पार्टी PMLN हमारी जो एफर्ट। ये कौमी असम्बली के इजलास मुतल्लिक आइन वाज़े है। सदर ममलिक इतराज़ लगाकर असम्बली वापस कर दी। कल का जो बलूचिस्तान का इजलास होने जा रहा है इंशाअल्लाह, और ये सब साथी अब जो मेंबर्स हैं वो जाएंगे, हाउस मुकम्मल तब होता है जब लेंगे। तो इंशाअल्लाह मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी वहाँ बामी ताउन करेगी, जैसे फेडरल लेवल के ऊपर वफाकी हुकूमत के सिलसिले में और प्राइम मिनिस्टर के हवाले से और फिर स्पीकर नेशनल असेंबली के हवाले से, डिप्टी स्पीकर के हवाले से फैसला हुआ है, वही चीज़ फॉलो की जाएगी बलूचिस्तान में। तो हमने कहा कि हम बजाय ये कि कुछ क्वेरीज आ रही थी, इलाका बताने का, हम इकट्ठे आपसे बात करके तो आपको सदर के इलेक्शन का भी ऐलान कर दिया इलेक्शन कमीशन ने कि सदर का इलेक्शन कब होगा और कैसे होगा। कागजात नामजदगी जो है वो कह रहे हैं जी आप वसूल करें और सदर के इंतखाब का शेड्यूल पब्लिक नोटिस जारी किया जाएगा। ठीक है, कागजात नामजदगी जमा कराने के लिए 1 दिन मुकर्रर किया जाएगा इलेक्शन कमीशन, और 2 मार्च तक कागजात नामजदगी जमा करा सकेंगे। ठीक है, और कागजात आज ही से वसूल हो रहे हैं। तो लो जी, सदर का भी अब इलेक्शन हो रहा है, अब ये स्यापा भी निकल जाएगा अब, और आसिफ अली जरदारी साहब आ जाएंगे। पता नहीं नए स्यापों का पंडोरा खुलेगा या क्या होगा। ठीक है, तो ये सदर को बार बार कह रहे हैं, सारे कह रहे हैं कि जनाब आप आइन शिकनी कर रहे हैं, आप ऐसे ना करें। लेकिन सर जी वो यूथी है ना, वो यूथी है, उसके ऊपर वाला चैम्बर खाली है, तो वो अब मजबूर है, बिल्कुल मजबूर है। और इमरान खान ने पहले उसको धमकी दी हुई है, इमरान खान धमकी से ही काम करता है ना। अभी उसने फिर इमरान ने जेल में भी धमकी दी है कि जनाब मैं ये कर दूंगा वो। सर जी जब तक उसको आप करार वाकई सज़ा नहीं ना देंगे। आज वो कह रहा था मेरे जो फ़र्द जुर्म आयद हुआ है उसके ऊपर 190 वाला, कहता है जी जल्दी करो, मुझे भी जल्दी सज़ा दो। वो पागल हो चुका है, मेंटल हो चुका है अंदर से। हर वकील को डिफरेंट हिदायत है। असद कैसर मिल के आए वो और बात कहते हैं, उमैर नियाजी साहब जो हमारे हैं वो मिल के आए वो और बात कहते हैं, अली गौहर मिल के आए तो बिल्कुल उलट बात कर देता है, और वड़ जानी द मिल जाए लकी मरवत तो वो और इनकलाबी। यानी अंदर से ही उसको उनको हिदायत ही ऐसी मिल रही हैं। हर बंदे को हिदायत, एक को कहते हैं कां चिट्टा है, दूसरे ਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ इमरान खान कहता तू बाहर जाके कह कां पी लै, फिर तीसरे ਨੂੰ कहता तू जाके कह कां नी लै, चौथे ਨੂੰ कहता जी तू कह के कां ला ले। वो ये सारे आके बाहर यही कहते हैं कि हमें तो इमरान खान ने ये किया और वो किया। तो ये उसने आइन शिकनी की हुई है। मुझे लग रहा है कि ये जो आरिफ अलवी है ये कुछ दिनों के बाद, ये मार्च में ही ये जेल के पीछे होगा और इसको कोई पूछने वाला नहीं होगा। इसको PTI वाले भी गालियां दे रहे हैं, दूसरे भी दे रहे हैं, तो ये बच नहीं सकेगा, ये बच नहीं सकेगा।
یہ میں آپ کو بتا دوں، ٹھیک ہے۔ تو صدارت کے الیکشن کا بھی شیڈول جاری ہو گیا ہے قومی، اب جو ہی کل ہوگا بلوچستان اسمبلی کا اور شاید پشاور اسمبلی کا، جب جو چاروں صوبائی اسمبلیاں مکمل ہو جائیں گی تو پھر اعلان ہوگا صدر کے الیکشن کا۔ یہ طریقہ ہے، یہ اس میں طریقہ رکھا گیا ہے، ٹھیک ہے۔ تو ابھی پہلے وہ علی گوہر وغیرہ وہ بھی جو ہے نا وہ اپنے بیانات وغیرہ دے رہے تھے، وہ یہی کہہ رہے تھے دھاندلی ہوئی ہے یہ وہ۔ ہاں ایک اور وہ شوکت بسرا ہے، اس نے بڑے ایم پی اے اکٹھے کیے ہیں اور وہ متوازی حکومت قائم کرنا چاہتا ہے۔ اس نے 100 کیے ہیں جی کہ ہم حلف لیتے ہیں، حلف لیے ہے۔ یہ چیزیں ہوتی ہیں جو بغاوت میں آتی ہیں بسرا صاحب۔ اور شوکت بسرا صاحب آپ بھی ہمارے وکیل ہیں، جونیئر وکیل ہیں، آپ کو معلوم ہونا چاہیے جو آپ نے یہ متوازی حکومت قائم کرنے کی ہے نا، یہ آئین شکنی ہے۔ آپ نے کہا جی کہ ہم حلف لیتے ہیں، ہم پورا آپ نے اکٹھا مجمع کیا ہے، وہ ویڈیو وائرل ہوئی ہے، ہم یہ مریم نواز کو نہیں مانتے اور اپنا ہم سپیکر بنائیں گے۔ یہ اور کیا ہوتا ہے بغاوت، اور کیا ہوتی ہے بغاوت؟ تو یہ بغاوت آپ نے کی ہے جناب بسرا صاحب، سارے 100 ایم پی کو اکٹھا کر کے 45 فارم کا کر رہے ہیں۔ مجھے یقین ہے، 100% یقین ہے 45 فارم میں یہ سارے اندر جائیں گے، کیونکہ وہ بنائے گئے نقلی، اور ان کو بھی امیدواروں کو بھی نہیں پتا۔ وہ تو پوری پلاننگ کی گئی تھی۔ شعیب شہین کہتا ہے جی میرے پاس 250 فارم ہے جی 45، وہ نقلی ہے۔ الیکشن کمیشن نے اسی رات کہہ دیا تھا 1-2 بجے کہ جناب آپ اعلان نہ کرو، جیو والوں کو، حامد میر کو پیغام بھیجا تھا، آپ اعلان نہ کرو، آپ کے پاس نقلی فارم آ رہے ہیں، فارم وہی اصلی ہے جو ہم جاری کر رہے ہیں، ہمارے پاس آ رہے ہیں، وہ رزلٹ جاری کرو۔ لیکن نہیں، حامد میر وہ جاری کرتا رہا ہے، جس کی وجہ سے اس کے اوپر بھی بڑی وہ لعن طعن ہو رہی ہے اور سارا کچھ ہو رہا ہے، ٹھیک ہے۔ تو ایک دفعہ پھر وہ جاتے جاتے میں آپ کو دکھا دیتا ہوں کہ اسحاق ڈار صاحب اور کیا کہہ رہے ہیں، کیونکہ یہ ضروری ہے موجودہ حالات میں۔ اور یہ ان کی کیا انہوں نے بتایا کہ چیف منسٹر شپ کا اور ڈپٹی اسپیکر شپ کا اپنے نام اناؤنس کریں گے، یہ تو سرفراز بگٹی صاحب نام سب اناؤنس ہو جائیں گے۔ مقامت کی بات ہر کوئی کرتا ہے، لیکن مقامت کی طرف پہلا قدم کوئی نہیں اٹھاتا۔ جی، اگر مقامت کی طرف پہلا قدم اٹھانا ہو اور ملک میں سیاسی استحکام آ جائے تو میرا مطلب ہے کہ بانی پی ٹی آئی سے بات چیت کرنے کے لیے آپ لوگ ریڈی ہیں، آپ کیونکہ پولیٹیکل سائڈ پہ اگر دیکھا جائے تو آپ بہت اہم رول پلے کر رہے ہیں، کیا آپ اس کمیٹی کے چیئرمین ہونے سے مقام؟ یہ سوال چونکہ آپ کو سمجھ نہیں آ رہا تو پھر آپ ایسے بور ہو جائیں گے، اس لیے میں نے کہا جی کہ آپ سوال کا آپ کو کلیئر ہے ہی نہیں، بالکل کلیئر نہیں ہے سوال، ٹھیک ہے۔ یہ آ رہا ہے کہ جناب نے دوبارہ سمری واپس کر دی۔ پہلا بھائی سوال کیا ہے نا، اس پہ میں سمجھتا ہوں کہ اس پہ کوئی ایسی ابہام مجھے نہیں نظر آتا، کوئی ابہام ہے